बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-अराफ की आयत नंबर 144 से लेकर आज शुरू कर रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला आज की डेट में ही कम्प्लीट हो जाएगा और उम्मीद है कि 147 आयत तक करूँगी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला या मूसा इन्नी इस्तफ़ैतुका अलन्नासि बिरिसालाती व बिकलामी फ़ख़ुज़ मा आतैतुका वकुन मिनश्शाकिरीन व कतबना लहू फिल अलवाहि मिन कुल्लि शैइन मौइज़ातिन व तफ़सीलन लिकुल्लि शैइन फ़ख़ुज़हु बिक़ुव्वतिन वअमुर क़ौमका यअख़ुज़ू बिअहसनिहा सअुरीकुम दारल फ़ासिकीन। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, मैंने सरफराज किया तुझे तमाम लोगों पर अपनी पैगम्बरी से और अपने कलाम से, और ले लो जो मैंने तुम्हें अता किया और हो जाओ शुक्रगुजार बंदों में से। और हमने लिख दी मूसा के लिए तख्तियों में हर चीज़ नसीहत पजीरी के लिए, हर चीज़ तफसील के साथ। फिर पकड़ लो इसे मजबूती से और हुक्म दो अपनी कौम को कि पकड़ ले इसकी अच्छी बातें, और हुक्म दो अपनी कौम को कि पकड़ ले इसे इसकी अच्छी बातें। बहुत जल्द मैं दिखाऊंगा तुम्हें नाफरमानों का घर, यानी कि बर्बाद शुदा घर। आयत करीमा से सारा कुछ क्लियर है। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से खिताब करते हुए फरमाया, हमने तुम्हें अपनी पैगम्बरी और अपनी रिसालत के लिए चुन लिया है। यानी कि ये अल्लाह ताला के बंदे होते हैं जो अल्लाह ताला अपने पैगाम पहुँचाने के लिए इंसानों में से, फरिश्तों में से जिसको चाहे चुन लेता है। यानी कि ये इंसान हम लोग भी हो सकते हैं। करना सिर्फ ये है कि आपने कुरान को समझना है, कुरान का आपने सिर्फ जो है वो इल्म हासिल करना है। अल्लाह ताला ये आपके दिल में कुदरती और वो ये चीज़ डाल देगा। मैं खुद मजबूर हूँ, मुझे खुद नहीं पता होता कि मैं क्यों कर रही हूँ, कुरान करीम तक पहुँचा रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लेकिन मैं ये करने से मजबूर हूँ कि मुझे पता नहीं कौन सी ताकत है जो मुझे ये करने पर मजबूर करती है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी औलाद आदम के सरदार हैं, इसीलिए इनको ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा गया। क्योंकि जो हमारे अहकामात हैं, हमारी जो शरीयत है, हमारा जो दस्तूर है और हमारा जो कुरान है, इसके बाद कोई और नई चीज़ नहीं आ सकती है। ये कुरान करीम में लिखा हुआ है, जैसा कि अभी मैंने आपके साथ बयान किया। इसलिए हमारी किताब उम्मुल किताब है और हमारे आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत हैं और सरदार हैं। सबसे यहाँ पर हदीस शरीफ में आ रहा है कि सबसे बुलंद दर्जा जो है अंबिया कराम में से, रसूलों पैगंबरों में से इन्हीं का है। वैसे तो हैं और भी है, सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हो गए और इनके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आका दो जहाँ तमाम जहानों के लिए रहमत है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारे आका को जो मतलब मुकाम है वो किसी और का नहीं है। फिर फरमाया, अल्लाह ताला ने खबर दी कि उसने इन तख्तियों के अंदर हर बात की नसीहत और तफसीर बयान कर दी है। अब इसके बाद किसी और चीज़ में ना चलना, ना कोई और चीज़ निकालना। जब ये अल्लाह ताला ने ये खुला खुला फरमा दिया है तो हम कुरान करीम के अलावा क्यों और चीज़ें निकालते हैं, क्यों और कोई किताबें पढ़ते हैं हम लोग। कुरान करीम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, इसमें सारा कुछ है, किसी चीज़ को अल्लाह ताला ने नहीं छोड़ा, हर चीज़ का बयान है। कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसका जिक्र तज़किरा ना हो, इसमें डिटेल के साथ है। यानी कि सिर्फ आयतें ही हैं, डिटेल के साथ अल्लाह ताला ने सब कुछ बयान फरमा दिया है, किसी चीज़ को अल्लाह ताला ने तर्क नहीं किया। तौरात लिखे जाने से पहले ही ये अलवाह आदम अलैहिस्सलाम को दे दिए गए थे। बहरहाल मुतालबा रवैयत के नामंजूर होने का सिला और इवज़ था, क्योंकि इताअत के उज़्म मुसम्मम के साथ इसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि ले लो और अपनी कौम को इस पर अमल पैरा होने की तलकीन करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो हुक्म हुआ वो बनी इसराइल के हुक्म से सख्त है, क्योंकि आपके हुक्म के साथ कुव्वत का लफ्ज़ है और मूसा अलैहिस्सलाम के लिए हुक्म में एहसन का लफ्ज़ है। फिर फरमाया, कल मैं तुम्हें उस शख्स का अंजाम दिखाऊंगा जो मेरे हुक्म की मुखालफत करता रहा। सोचें कि हमारे यहाँ पर लोग कितने कितने उन्होंने चीज़ें निकाली हुई हैं, कितनी कितनी बुक्स और क्या सारा कुछ निकाला हुआ है, तो इनका अंजाम क्या होगा। आप अपनी आंखें खुली रखें, इनका अंजाम अपनी आंखों
ہمارے ہاں تو یہاں پر اتنی کتابیں اتنی وہ چلی ہوئی ہے کہ میں اب کیا کہوں. پھر فرمایا جس نے اس کی خلاف ورزی کی، اس کی نافرمانی کی، اس کی مخالفت کی تو اس کے لیے وعید مقصود ہے. وعید سے مراد عذاب کا وعدہ ہے کہ عذاب کا وعدہ اس کی گارنٹی ہے کہ اس کو ملنا ہی ملنا ہے. دار الفاسقین یعنی کہ ایسے لوگوں کے حالات، ایسے لوگوں کے تباہ شدہ گھروں کو دیکھنے کے لیے آپ کو صرف اپنی آنکھیں کھول لی ہے کہ کس طرح کر کے اللہ تعالیٰ کی لعنت ان لوگوں کے اوپر ہوئی ہوتی ہے. آیت نمبر 146 اور 147. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. میں پھیر دوں گا اپنی نشانیوں سے ان لوگوں کی توجہ کو جو غرور کرتے ہیں زمین میں ناحق، اور اگر دیکھ لیں تمام نشانیوں کو تب ایمان نہ لائیں گے ان پر، اور دیکھ بھی لیں راہ رشد و ہدایت تب بھی نہ بنائیں اسے اپنا راستہ، اور اگر دیکھیں گمراہی کے راستے کو تو جھٹ سے بنا لیں گے اسے اپنی راہ. یہ ساری غلط روی اس کے لیے ہے کہ انہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو اور رہے ان سے غفلت برتنے والے، اور جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو اور آخرت کی ملاقات کو تو ضائع ہو گئے ان کے سارے اعمال. کیا انہیں جزا دی جائے گی سوائے اس کے جو کچھ وہ کیا کرتے تھے؟ ہرگز نہیں. یعنی کہ بالکل ان کو سزا دی جائے گی ان کو، اور ظاہر ہے برائی کا بدلہ اس کی جزا بھی بری ہی ہوگی، اس کا بدلہ بھی برا ہی ہوگا. ان لوگوں سے اپنی عظمت شرعیت اور احکام پر دلالت کرنے والے دلائل و براہین کی فہم ہی صرف کر لوں گا. جو میری اطاعت سے تکبر و غرور کے نشے میں سرتابی کرتے ہیں اور لوگوں پر ناحق گھمنڈ کرتے ہیں، اپنے آپ کو اپنی قوم کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، تو دیکھنا میں ان کا حشر کروں گا کیا. کیونکہ انہوں نے ناحق تکبر کیا اس لیے انہیں جہالت کی تاریکیوں میں ذلیل کر کے پھینک دیا. پھر فرمایا سورۃ الانعام گزر چکا ہے پہلے، آیت نمبر 110 میں پھیر دیں گے ان کے دلوں کو اور ان کی آنکھوں کو جس طرح وہ نہیں ایمان لائے تھے اس کے ساتھ پہلی مرتبہ. کسی بزرگ کا کہنا ہے متکبر حیا میں رہنے والا، جھجکنے والا اور متکبر کبھی علم حاصل نہیں کر سکتے. ایک اور بزرگ کہتے ہیں جس شخص نے ایک گھڑی علم سیکھنے کی ذلت کو برداشت نہ کیا وہ ہمیشہ جہالت کی ذلت برداشت کرتا رہے گا. یقیناً بے شک اللہ تعالیٰ ان سے قرآن فہمی کی توفیق چھین لیتا ہے اور اپنی آیات سے انہیں محروم کر دیتا ہے. یہ ڈائریکٹ قرآن کریم میں آپ کو سنا رہی ہوں، اور اس میں اب کیا شک والی گنجائش رہ گئی ہے. وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، یعنی اگر ہدایت اور یعنی کہ قرآن کے علاوہ، قرآن و حدیث کے علاوہ نجات کا راستہ ان پر ظاہر ہو جائے تو اس راستے کے مسافر پھر بھی نہیں بنتے. لیکن اگر گمراہی اور ہلاکت کا راستہ ان کے لیے ظاہر ہو جائے تو وہ دھڑک اس پر چلنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی کہ دیکھو جہاں پر شرک وغیرہ یا جہاں پر ایسے وہ ٹھکانے وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پر یہ لوگ کس طرح بھاگے بھاگے جا رہے ہوتے ہیں. حاصل پیشہ کچھ نہ ہو، الٹا نقصان ہی ہو جو وہاں پر جا کے دینا پڑے گا لوگوں سے. جو شخص بھی ہماری آیات اور قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے اور مرتے دم تک اس پر بازضد رہتا ہے تو ایسے شخص کے تمام اعمال اکارت جائیں گے، ضائع جائیں گے. ان کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا. کوئی نیک عمل کرے، وہ صدقہ خیرات کرے، وہ بھی قبول نہیں ہوتا. کیونکہ مشرک کی، والدین کے نافرمان کی، زانی کی اور شرابی کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی. ان کی کوئی نیکی جو وہ کرتے ہیں وہ کوئی ان کی قبول نہیں ہوتی. یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اور صدقہ جاری کی جیسے شیئر کر دیا کریں. میرے جتنا اجر آپ کو بھی ملتا رہے گا. نہیں کریں تو نہ کرو، مجھے کیا ہے، میرا تو ہمارے الا البلاغ المبین. یہ ٹاپک ہوگا کمپلیٹ، بقیہ کروں گی انشاءاللہ نیکسٹ آیات کل.